बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिग़ना रमज़ान जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु। हकीकत सब्र से चल रही है। सब्र और शुक्र ये दो इस्तिलाह हैं और हर वक्त इंसान इन दो इम्तिहानों में है। ये तो मसाइब हैं और जो कभी सेहत के लिए चैलेंजेस होते हैं, कभी माशी इक़्तिसादी चैलेंजेस होते हैं, कभी दुश्मनों की अलगार होती है, कभी जान का नुकसान होता है, कभी माल का होता है, कभी औलाद का और कभी हासिल्स का। वो बशर साबिरून के लिए है। दूसरी तफसीर जो अकाबरीन बताते हैं वो अवामिर नही की ताल्लुक़ से होते हैं कि अल्लाह ने जो नेमतें दी हुई हैं उन नेमतों का जो अल्लाह पाक सुब्हान ताला ने उनके इस्तेमाल का तरीक़ा हमें बताया है। आँखों के इस्तेमाल, कानों का उसके इस्तेमाल, ग़ज़ा जवारे के इस्तेमाल, दिल व दिमाग के इस्तेमाल, तो ये रब चाही उसूल के मुताबिक आ जाए तो ये साबिरीन की कामिल शक्ल होती हैं। और जिन गुनाहों से बचने के लिए कहा है उनसे वो बचें। इसी की तफसीर चल रही है। सूरह मुज़म्मिल की शुरू की 8 आयत की हज़रत ने काफ़ी तशरीफ़ फरमाई, उसी को आप आगे बढ़ाते हैं। व तबत्तिल तब्दील तक हम पहुँचे थे कि तहज्जुद की नमाज में तिलावत कुरान मा तरतील और उसके बाद ज़िक्रुल्लाह को मुतय्यन फरमाया है। ये अल्लाह सुब्हान ताला ने जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जो कि इंसानियत में सबसे कामिल हैं, ये तरतीब बताई है कि कुरान और फिर कुछ वक्त ज़िक्र के लिए। तो ये बाद में जो है सहाबा कराम और कामिलीन इसी को चलाते रहे हैं। तालिबीन के लिए वक्त ज़िक्र मुतय्यन कर देना, ये हिदायत हैं जो इनसे निकली हैं कि तालिबीन के लिए हर एक के मुनासिब को ज़िक्र मुतय्यन करना। ये असूल इसी सूरत से निकाला। और तो अकाबरीन ने नंबर 2 तालिबीन के लिए वक्त ज़िक्र मुतय्यन कर देना। सुबह की नमाज के लिए कहते हैं तहज्जुद के वक़्त हो तो बेहतर है, रह जाए तो फिर कहते हैं कि नमाज के बाद उसको पूरा करें। इसी तरह उस वक़्त में फ़ुर्सत और फ़रागत की रियायत रखना। अब जब हम शुरू में अपने हज़रत से ताल्लुक़ कायम किया तो सिर्फ़ हमें 11 दफ़ा का आदद, क्योंकि उस वक़्त तालीम के ऊपर ज़्यादा इन हज़रात का ध्यान होता है कि अपने निसाबी तालीम में कहीं पीछे न रह जाए, और उसकी मुइन ज़िक्र अस्कार 11 दफ़ा सुबह शाम, या अलीम या फ़त्ताह हो या हफीज़ हो या नसीर, ये तालीम फरमाया था। और फिर आस्ते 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 अल्लाह पाक ने उसको 24,000 तक पहुंचा दिया। तो ये उनके लिए फ़ुर्सत और फ़राग की रियायत रखना कि ये बच्चे कितना वक्त दे सकते हैं, या हर शख्स जो है उसकी कितनी फ़ुर्सत उसको यकसुई से वो ज़िक्र करने की मिलती है, चाहे वो 11 का आदत क्यों न हो। तालिबीन को ज़िक्र में यकसुई की ताकीद करना कि वो बैठ के यकसू हो के सब चीज़ों को पसे पुश डाल के धंधों को सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र को ये करे। दरअसल तायुन ज़िक्र, तायुन वक़्त, फ़ुर्सत वग़ैरह इसी यकसुई हासिल करने के लिए हैं।
یہ جو دل و دماغ بالکل منتشر ہوتا ہے، دنیا کی ہر چیز میں اٹکا ہوا ہوتا ہے، تو یہ نہ اپنے کام کا ہوتا ہے نہ معاشرے کے کام کا ہوتا ہے۔ تو یکسوئی حضرت فرماتے چاہے بقدر سوئی کیوں نہ ہوں، اس کے حاصل کرنے کے لیے ہیں یہ سارے کہ ذکر کا تعین ہو اور وقت کا تعین ہو اور فرصت وغیرہ، اسی یکسوئی حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ شیخ اگر کوئی ذکر متعین نہ کرے تو طالب کا ذہن مختلف اذکار کی طرف چلے گا، جو آج کل حال بن گیا کہ جہاں بھی کوئی ویب سائٹ پہ دیکھ لیے، جہاں کسی سے سن لیا تو بس اس کو ہر ایک پھر پکڑنے کی کوشش کرے گا، اور اسی میں جو ہے اس کا متعین کرے تو طالب کا ذہن مختلف اذکار کی طرف چلے گا کہ یہ کروں یا وہ کروں، اور خاص طور پہ آج کل خواتین اس میں بہت مبتلا ہیں، سوشل میڈیا پہ ہر ایک نے اپنے ان چیزوں کو ڈالا ہے اور ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ بنیادی طور پہ اکابرین صوفیاء کی جو معالجات کی تعلیم ہے اس سے موافقت نہیں کھاتے ہو، کیونکہ اس سے اور زیادہ ان کے ذہن منتشر ہو جاتے ہیں، یکسوئی کی طرف نہیں آ پاتے۔ ایسے ہی کسی کو 2-3 وقت فرصت کی ملتے ہوں تو اس کو ان میں بھی یہ تردد ہوگا کہ کون سا وقت زیادہ بہتر ہے، کس کو ذکر کے لیے خاص کروں۔ یہ عوام الناس اور خواتین کا ہمارا یہی مسئلہ ہوتا ہے۔ شیخ کی تعین کے بعد جو اللہ پاک نے ایک ترتیب بتائی ہے کہ کسی کو اپنا بڑا مان لو پھر اس کی مان کے چلو، شیخ کے تعین کے بعد یہ تردد زائل ہو جاتے ہیں، یہ چیزیں پھر وہ اس میں سے زائل ہو کے یکسوئی کی طرف اللہ پاک ان کو پھر بڑھاتے ہیں، اور ذکر میں یکسوئی حاصل ہو جاتی ہے۔ جو لوگ معمولات صوفیاء پر جلدی سے بدعت کا الزام لگا دیتے ہیں، ان کو قرآن و حدیث میں کافی غور کرنے کے بعد زبان سے بات نکالنا چاہیے۔ آج کل یہ چیز بہت زیادہ ہے، یہ بدعت اور خاص طور پہ جو یہ خوارج کا طبقہ پیدا ہو گیا ہے، اور جن کو ہم ایک دفعہ میں نے اپنے حضرت سے پوچھا تھا کہ حضرت یہ ٹکرے کیوں ہیں، تو انہوں نے فرمایا کہ اپنی بینائی نہیں ہے، کسی پہ اعتماد نہیں ہے، یا تو بینا ہو یا بینا کے ہاتھ میں ہاتھ ہو تو پھر ٹکر سے بچ جاتے ہیں، تو خود اپنے اتنی بینائی نہیں ہے کہ ان گودے تک پہنچ سکے جو ہیرے جواہرات ان آیتوں میں چھپے ہوئے ہیں، کسی کی مانتے بھی نہیں ہیں، تو یہ ٹکرے ہوں گی۔ اسی پہ حضرت فرما رہے ہیں کہ جو لوگ معمولات صوفیاء پر جلدی سے بدعت کے الزام لگا دیتے ہیں، ان کو قرآن و حدیث میں کافی غور کرنے کے بعد زبان سے بات نکالنا چاہیے۔ اگر کامل غور و خوض سے کام لیا جائے تو محققین صوفیاء کے تمام معمولات و احوال کی اصل قرآن و حدیث سے مل جائے گی، جس کی دلیل حضرت حکیم الامت کا رسالہ حقیقت الطریقہ اور رسالہ مسائل سلوک ہیں، اور ایک رسالہ التشرف، اور اسی طرح میں نے التکشف کو بھی ذکر کیا، اور قرآن سے جو ہے دلائل القرآن، مسائل سلوک من الکلام ملک الملوک، جس میں احادیث کثیرہ سے محققین طریق کے اصول و فروع کی تائید کی گئی۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔